चलो कोई बखरे टाइम ਤੇ ਗਾਉਣ ਵਾਦੋ ਹਾਂ ਨਾ ਆਉਣ ਚੱਲਾ ਮਹੀਨਾ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਠੀਕ ਠੀਕ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਾ ਦੇਵਾਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਮਨ ਪੂਰੇ ਤੇ हाँ केड़ा काम आही जलेबी वाली का दुकान पा देवाना क्यों आए हैं हम बेले का शोल मोल देखने के लिए आए हैं। मस्जिद खुली हुई है, दरवाजे खुले हैं, लेकिन दिल बंद है। नमाज का वक्त हो चुका है, लेकिन लोग गपशप में मसरूफ हैं। ये दिखाऊं तो ढोल मस्जिद के अंदर पड़ा हुआ है, ढोल बजाने वाले यहाँ बैठे हैं। तो बातें मेला ठेला है ना, लोग दुकानदारी करना है, मेले ठेले हैं तो भाई चलो तो के ये शुरू तो दुनिया आनी पई है सलाम थे कितना अरसा हो असा तो जमे आता ये तक्का है 6 अखियां वाले तो लोग आना है सलाम थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पिछले दिनों मेरी वीडियो आपने देखी थी जो कि मैंने बाबा शाह दिलावर जो एक अजीम शख्सियत थे और उनको उर्फ 6 आंखों वाली सरकार कहा जाता है, उनकी जिंदगी के तो मैंने नहीं बनाई क्योंकि उनकी जिंदगी के पहलुओं को मैं इकट्ठा कर रहा था। तो जो वहां पे एक मेला लगता है और उस मेले में जो शोर गुल होता है, औरत मर्द इकट्ठे होते हैं और वहां पे जो चीजें मामलात होते हैं वो मैंने कुछ दिखाए थे। कुछ अच्छे पहलू थे, कुछ बुरे पहलू थे। शायद उसके अंदर मेरे अल्फाज का चुनाव ऐसा था कि जिसकी वजह से कईयों का दिल दुखा। ताकि मेरा मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं था, लेकिन मेरा मकसद एक इस्लाह था। तो जो इस्लाह करना होता है वो फक्त दरवाजा खटखटाना होता है, दरवाजे को तोड़ना नहीं होता। वो कहाँ पे होता है मैंने उस वक्त भी इलाके का नाम नहीं लिया, क्योंकि मुझे इल्म था कि मेरा ये पैगाम उन लोगों तक पहुंच जाएगा कि जिन्होंने अपनी इस्लाह करनी है। और आज की वीडियो के अंदर भी मैं इलाके का नाम नहीं लूंगा कि किस इलाके की ये बात है, पर जैसे ही ये वीडियो सामने आई कई लोगों ने मुझे तनकीद का निशाना बनाया, मुझे कमेंट के अंदर मुझे फोन कॉल करके धमकियां दी, हत्ता कि मुझे माँ बहनों की भी गालियां दी। वल्लाह मेरा कथन ये मकसद नहीं था कि मैं किसी की शख्सियत को बदनाम करूं या किसी के मजहब या अक़ीदत पे मैं उसकी हिट करूं। तो वहाँ जो एक बज़्म कारवान है, उस इलाके की बज़्म कारवान है, उसके सरपरस्त हैं मुफ्ती मोहम्मद सुलेमान चिश्ती साहब जो खतीब आज़म रावलपिंडी है। उन्होंने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने मुझे इसी जानिब तवज्जो दिलाई। उन्होंने कहा कि जो बात आपने की है, इन खराफात के खिलाफ हम हमेशा आवाज उठाते आ रहे हैं और अहले सुन्नत वल जमात का कभी ये मंशूर नहीं रहा कि जो वलीउल्लाह है उनकी जो तलीमात हैं उनके खिलाफ एक काम किया जाए। हम कतन इस चीज के खिलाफ हैं, मगर आपने जो हमारी इस जानिब तवज्जो दिलाई, हम भी पहले इस चीजों पे काम की कोशिश कर रहे थे, हम भी इस मामले पे बैठे हुए थे, उलमा कराम इस मामले पे संजीदा थे, वो इस बारे में बड़ी गौर फिक्र के साथ इस चीज को सोच रहे थे। लेकिन आपने ये कदम उठाया है तो उन्होंने फिर मुझे अहले सुन्नत वल जमात के जो जय्यद आलमी दीन है, जो उनका एक बाकायदा फतवा है जो मेरी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी उसको लगा दूंगा। तो जो उन्होंने ये बताया कि उनका जो फतवा है आप देख सकते हैं कि ऐसी बात नहीं है कि आप ये समझे कि हम खराफात के और इन चीज़ों के कायल हैं, कतन ये कायल नहीं है। ये कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जो ऐसे पहलुओं को लेके वो नुकसान पहुंचाते हैं। जो साहिब शख्सियात है, जो बुजुर्गान दीन है, उनकी तलीमात की धज्जियां उड़ाते हैं। तो मैं सबसे पहले तो मुफ्ती मोहम्मद सुलेमान साहब चिश्ती और इनके जो और दोस्त अहबाब थे, उलमा कराम थे, उन्होंने बड़ा अच्छा कदम उठाया और उन्होंने ये यकीन दहानी कराई कि जिस जानिब आपने हमारी तवज्जो दिलाई है, हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ मिलजुल के बैठ के उनकी कोशिशें जारी हैं, उनकी मेहनतें जारी हैं। हम ये कहते हैं अल्लाह ताला उनको कामयाब करे। तो आज हम उसकी दूसरी किस्त जो हमने आपको कहा था उसकी जानिब लेके जा रहे हैं। तो वहाँ उलमाए किराम और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका जो हैं, जो इन चीज़ों को समझते हैं, उनसे मैं ये दरख्वास्त करता हूँ, मुद्दबाना दरख्वास्त करता हूँ कि जो अल्लाह का घर है, उस अल्लाह के घर के अंदर मैंने खुद देखा है कि जो ढोलकियां बजाने वाले थे वो अल्लाह के घर के अंदर जाके बैठे और उन्होंने ढोल भी अपने जो है उस घर के अंदर रखे हुए थे। नमाज का टाइम हो चुका था मगर मस्जिद खुली हुई थी तो नमाज कम लोग पढ़ रहे थे और ज्यादा लोगों ने उसको सरगाह बनाया हुआ था। मुफ्ती मोहम्मद सुलेमान चिश्ती साहब की कोशिशों से वहाँ के मकामी उलमा मशाइख ने आपस में सर जोड़ लिए। दुआ करें अल्लाह पाक एक अच्छा रास्ता निकाले और जो बुजुर्गान दीन है, जो उनकी शख्सियात है, जो उनकी तलीमात है, ताकि हकीकत में
ان کی تعلیمات جو ہے وہ اجاگر ہوں، یہ خرافات، یہ فسادات سے لوگ دور ہوں، یہ جہالت سے لوگ دور ہوں۔ تو آپ اتنی دور سے یہاں کیوں آئے ہیں؟ کوئی خاص وجہ؟ یہ نا اس کو ہم بولتے ہیں نصاب ضرب جبی میں نا، یہ مشہور جگہ ہے، سال میں 3 دفعہ ادھر میلہ لگا ہوتا ہے۔ ہر قسم کا بندہ جس بندے کا منت کیا ہو نا وہ ادھر سے بھی کر لینا کہ میں ادھر ایک بکرا ذبح کروں گا، میرا ایک بیٹا ہو جائے، یا کوئی ایسا کوئی پریشانی کی وجہ سے تو ادھر سے سلام کر لے۔ بیٹا تو وہ بیٹا ہو جائے تو بیٹا یہ جو کہہ رہے ہیں اس کو اٹھاؤ اور بیٹا ہو جاتا ہے، ادھر سے بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا بکرا ادھر سے بکرا ادھر، ادھر پر لے آؤ کر سکتے ہیں۔ اچھا بکرا ادھر لانا ضروری ہے؟ جی 7 قدم لے لو اور ادھر سے زبان پہ کیوں آیا؟ جلیبی کے نام جلیبی اور جائے کوئی لبنی ہے میلا جو لگا پہ اس تو آئے ہیں نہ کہہ رہے محمد احتشام رضوی محمد احتشام رضوی اڈے علاقے تسی کام کرا دے وانا تے تھوڑی بڑی مہربانی ہے جمن پورے تے ہاں کیڑا کام آہی جلیبی والی کا دکان پا دے وانا کتنا آیا جی؟ دوش گل تو ہے بہت شکر تو شادی شدہ نہیں کوارے بابر کو بتانے کے دعا سلام ہو رہی یا بس دور دعا شوا کرنا اوتا اللہ پاک نے قبول کرنا ہے۔ وچ بندے آئے وقت دعا شوا کرنے وقت ابھی بس دعا شوا کرے تے گھومی شمول اپنے سیر اللہ پاک تو پھر گھر بھی قبول کر کے نہ تے کیوں ہے؟ اتنے تساں پتہ اللہ پاک نے خاص بندہ آئی ہے اور تساں پتہ اللہ پاک نے اچھے بندے نے نہ کوئی دعا شوا کرنی ہے، یہ اچھے بندے نے اس واسطے نہ کوئی آ کے اللہ پاک نے ذریعہ اللہ پاک نہ لے کے نہ ایک وسیلہ ہونا بس نماز پڑھنا نا نماز کیوں آیا ہے؟ ہم میلے کا شغل مغل دیکھنے کے لیے آئے ہیں، بابے کے لیے بابے کے سلام کیے اور میلے کا شغل بھی ہم دیکھنے کے لیے آئے ہیں۔ سلام میں کیا کہا بابا جی کو؟ بابے کوئی دعا کی ہے بھائی کوئی ہم میلے پہ آئے ہیں جناب، تو یہ ہمیں ملے ہیں، کہتے ہیں ہم آپ کا چینل بڑی شوق سے دیکھتے ہیں، بڑے سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں یہاں ہیں؟ ہم ایسے دربار کو سلام کرنی چاہ رہے ہیں اور یہ ملکی پہ ہم ڈالے یہ بات ویسے فینسی شوق ہے، یہ کوئی مراد شادی کے لیے نہیں ویسے ہے۔ مسجد کی طرف چلتے ہیں۔ دربار تو ماشاءاللہ سے آباد ہے، لوگوں کی رونقیں، میلے، بازار، قوالیاں، گپے شپیں، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن آئیے دربار سے بالکل جڑو ہی ذرا اللہ کے گھر کا حال بھی دیکھ لیتے ہیں۔ دربار کے آنگن میں ہجوم لگا ہے، لوگ نیازیں مانٹ رہے ہیں، لیکن اللہ کا گھر، وہ مسجد جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے افضل جگہ قرار دیا، وہ ویران پڑی ہے۔ مسجد کھلی ہوئی ہے، دروازے کھلے ہیں، لیکن دل بند ہے۔ نماز کا وقت ہو چکا ہے، لیکن لوگ گپ شپ میں مصروف ہیں۔ یہ دکھاؤں تو ڈھول مسجد کے اندر پڑا ہوا ہے، ڈھول بجانے والے یہاں بیٹھے ہیں، اور وہی لوگ مسجد میں بیٹھ کے ہنس رہے ہیں، بول رہے ہیں۔ کہاں گئے وہ جذبات، کہاں گئی وہ محبت جو اللہ کے گھر سے ہوا کرتی تھی؟ دربار پر وقت ہے، رونق ہے، محفل ہے، لیکن مسجد میں اللہ کے سامنے جھکنے کے لیے وقت نہیں۔ میرے مشائخ، میرے علماء کرام، میرے بھائیوں، کہ وہی جگہ ہے جہاں اللہ والے جھکتے تھے، جنہوں نے دن رات دین کے لیے وقف کیے، جنہوں نے اللہ کی رضا کے لیے جان، مال، وقت، ہر چیز قربان کی۔ آج ان کے نام پر میلے لگ رہے ہیں، ان کی تعلیمات کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، ان کی قربانیوں کو پامال کیا جا رہا ہے۔ یہ تو سراسر ان کے پیغام سے انحراف ہے۔ میرے دل کی گہرائیوں سے گزارش ہے، ان خرافات کو روکا جائے، مسجدوں کو آباد کیا جائے، اللہ کے گھر کو بیٹھک نہیں بندگی کا مقام بنایا جائے۔ یہی سچی عقیدت ہے، یہی ایمان کی علامت ہے، اور یہی دنیا آخرت کی کامیابی کا راستہ ہے۔ ہم ہمیشہ ان بزرگان دین کی قربانیوں اور محنتوں کو اجاگر کرتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں دین اسلام کی سربلندی کے لیے وقف کر دی، اور ہم ان لوگوں کو بے نقاب کرتے ہیں جو ان کی تعلیمات کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، ان پاکیزہ مقامات کو کھیل تماشا بنا رہے ہیں۔
अगर आप समझते हैं कि ये पैगाम हक है तो हमारा साथ दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इसे दूसरों तक जरूर पहुंचाइए। आज की बातें बस यहीं तक। अगली वीडियो इंशाल्लाह नए माहौल, नए रंग और नए हकीकत के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।